बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जवेद इकबाल हंजरा और आप देख रहे हैं न्यूज़ लाइन डिजिटल। नाजरीन, आज बरसगीर पाक व हिंद पे 100 साल तकरीबन अंग्रेज़ की हुकूमत रही। 100 साल हुकूमत करने के बाद जब अंग्रेज़ यहाँ से चला गया तो अंग्रेज़ के चले जाने के बाद सेपरेशन हुई। हमारा पाकिस्तान अलग हो गया, हिंदुस्तान अलग हो गया, ये दो अलग अलग मुल्क बन गए। लेकिन यहाँ पे जो लोग रहते थे वो 100 साल में इस कदर वो अंग्रेज़ के आदी हो गए थे कि उनको अपना हाकम और अपने आप को उनका महकूम समझते थे, क्योंकि जितना 100 साल का पीरियड गुजरा है वो पीरियड ही उन्होंने ऐसा गुजारा कि वो आका और आप ग़ुलाम के तौर पे। जो उनके साथ नहीं मिलता था, जो उनके ताबेदारी नहीं करता था, उनके काम नहीं आता था, तो उनको बागी डिक्लेयर कर दिया जाता था, उनको मुख्तलिफ़ सज़ाएँ दी जाती थी, उनको गिरफ़्तारियाँ उनकी की जाती थी, उनको फ्रीडम फ़ाइटर कह दिया जाता कि ये फ्रीडम फ़ाइटर है, ये हमारी बात नहीं मान रहा, ये बगावत इसने कर दी है। ऐसे लोगों को ख़तरनाक किस्म की सज़ाएँ भी दी जाती थी, जिनमें काले पानी की सज़ाएँ इंतहाई मशहूर सज़ाएँ जो मोस्टली लोग जानते हैं, लोगों के इल्म में होगा कि काले पानी की सज़ा का आज भी मुहावरा इस्तेमाल किया जाता है। तो ख़तरनाक किस्म की वो सज़ाएँ दी जाती थी ताकि ये कौम गद्दारी ना कर सके, सोच ना सके, जो हम कह रहे हैं वो करते जाएं। इसी ड्यूरेशन में को इनके चंद ख़ानदानों ने जो ताबेदारी कर रहे थे अंग्रेज़ की, तो अंग्रेज़ ने जब जाते हुए उनको बहुत सारी ज़मीनों और जायदादों से नवाजा। इसी तरह चंद एक ख़ानदान हैं जो हिंदुस्तान में, और चंद एक ख़ानदान हैं जो पाकिस्तान में, जो अक्सर हर हुकूमत का वो हिस्सा रहे हैं। जब से पाकिस्तान बना है वो किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान की हुकूमत में वो हिस्सा रहे हैं, और आज भी उनकी जो वफ़ादारियाँ मगरबी ममालिक के लिए, उन अंग्रेज़ों के लिए बरतान, क्योंकि आज भी वो ज़हनी तौर पे उनके ग़ुलाम हैं और आज भी वो उनके ताबेदार हैं, क्योंकि उन्होंने उनके ख़ानदान, उनके बड़ों को नवाजा था। बड़ों के बाद अब वो नस्ल दर नस्ल उनको वो मरात मिल रही हैं, जो जायदादें मिली थी, जो जागीरदार बने थे। चंद ख़ानदानी हिंदुस्तान में और चंद ख़ानदानी पाकिस्तान में, लेकिन इनमें इस जो सिस्टम को एक्सेप्ट ना करने वाले लोग भी हमेशा रहे हैं। जब अंग्रेज़ था तब भी रहे, तब भी वो फ्रीडम के लिए, आज़ादी के लिए जदोजहद करते रहे। कुछ फ्रीडम फाइटर हैं, ये भी हर दौर में रहे हैं। जो इनके साथ टक्कर लेने वाले लोग हैं, इस अशराफिया के साथ, इस बड़ी अशराफिया के साथ जो नस्ल दर नस्ल पाकिस्तान पे हुकूमत कर रहे हैं और हिंदुस्तान पे भी ये हुकूमत कर रहे हैं। पाकिस्तान में भी चंद एक ख़ानदान है, अगर हम उनकी गिनती करें तो फिंगर टिप्स पे उनकी गिनती हो जाती है। तकरीबन अगर हम बात करें तो ये 100 एक ख़ानदान बनता है, 100 से भी शायद ये कम ख़ानदान बने। नस्ल दर नस्ल हुकूमत में आ रहा है। अगर हम इनकी हिस्ट्री पे जाएं तो जब अंग्रेज़ का दौर था तो इनके जो बड़े थे, इनके बड़े जो अंग्रेज़ को अपना आका मानते थे और उनके वो ग़ुलाम थे। इसकी वजह से उनको जायदादें मिली, बहुत सारी जायदादें उनसे नवाजा गया, अंग्रेज़ जाते जाते नवाज दिया। ये चंद एक जो 100 तकरीबन ख़ानदान है, अगर हम इनकी बात करें तो इनकी तकरीबन बाहर भी जायदादें हैं, बाहर के मुल्कों में, ख़ास कर जो मगरबी ममालिक है उनमें इनकी बेतहाशा जायदादें, बेतहाशा कारोबार। तो पाकिस्तान में ये 100 ख़ानदान जो नस्ल दर नस्ल हुकूमत कर रहे हैं। अगर किसी का दादा था, उसका फिर बेटा है, बेटे के बाद उसका बेटा है, दादा पोता दोता, इस तरह के ये सिस्टम चलता आ रहा है। नस्ल दर नस्ल ये अपने आप को समझते हैं कि हम असल में हम वारिस हैं पाकिस्तान के, और कोई वारिस नहीं। अगर कोई बात करे तो उनको वही माइंडसेट जो अंग्रेज़ ने दिया था कि उसको तो कहते हैं ये तो मुल्क का गद्दार, इसने तो फ़लाँ मुल्क को आंखें दिखा दी हैं, ये तो मुल्क का गद्दार हो गया। ऐसे नहीं, ये अजारादारी ये चंद ख़ानदानों की ये शुरू से लेके आज तक कायम है और चलती रहेगी। ये अंग्रेज़ दौर में भी थी, आज भी है, और जब से पाकिस्तान बना इसमें ऐसे करैक्टर आते रहे। लेकिन इसमें ऐसे करैक्टर भी आते रहे जो फ्रीडम फाइटर थे, जो ज़ीरो से उठ के उन्होंने अपना एक लंबा सफ़र तय किया और हुकूमतें बनाई और हुकूमतों में आए। लेकिन इस अशराफिया को, ये जो अशराफिया, इनको वो एक्सेप्टेबल नहीं थे। अगर हम मिसाल दें तो
الطاف حسین MQM کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو انہوں نے بھی ایک چھوٹے لیول سے اٹھ کے ایک اچھے لیول پہ انہوں نے اپنا ورک کیا، لیکن وہ وڈیرا شاہی کو وہ قابل قبول نہیں تھا، جن کی وجہ سے بہت سارے مسائل سے اس کو پروسیجر سے گزرنا پڑا، بہت سی پریشانیوں سے گزرنا پڑا، بہت سی مصیبتیں اس نے مول لینی پڑی اس کو۔ اسی طرح جو بھی پاکستان میں سر اٹھانے کی کوشش کرتا ہے تو یہ 100 جو خاندان ہے یہ اکٹھا ہو جاتا ہے۔ اگر کسی ملک کے بارے میں آپ بات کر دیں تو یہ 100 خاندان اکٹھا ہو جائے، لو یہ آپ نے فلاں ملک کے بارے میں کیوں بات کرتے، وہاں سے تو ہمیں رزق روٹی ملتا ہے، ہمیں تو وہاں سے پیسہ ملتا ہے، ہمیں تو وہاں فنڈنگ ملتی ہے، تو ہمارا سسٹم چلتا ہے۔ تو ساری زندگی کیا آپ نے فنڈنگ پہ پلنا ہے؟ کیا آپ نے ہے کہ آپ اپنے آپ کو ڈیولپ کر سکیں؟ آپ سے جو بعد میں ملک آزاد ہوئے تھے آج وہ ترقی کر کے کہاں چلے گئے؟ چائنا ہم سے بعد میں آزاد ہوا تھا لیکن وہ ترقی میں آج سپر پاور بننے جا رہا ہے، تو ہم کہاں پہ کھڑے؟ ہم اسی انگریز کے دور میں جی رہے ہیں کہ ہم سے وہ ناراض نہ ہو جائے، کہ فلاں آقا ہم سے ہمارا جو وہ ناراض نہ ہو جائے، وہ تو ہمارا رزق روٹی بند کر دے۔ بھائی رزق روٹی دینے والی تو اللہ کی ذات ہے، اللہ کے علاوہ تو رزق روٹی دینے والا کوئی بندہ نہیں، کوئی ایسی پاور ہی نہیں ہے، کوئی ایسی طاقت ہی نہیں ہے جو اللہ کے سوا کسی کو رزق دے سکے۔ تو رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے۔ تکیہ انسان کا صرف اور صرف مسلمان کا اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا تکیہ مسلم ایسا نہیں ہے تو پھر آپ اپنے آپ پہ غور کریں کہ آپ کہاں پہ کھڑے ہیں۔ ساتھ ہی ہمارے مسلم ممالک افغانستان نے تقریباً 30 سے 40 سال جنگ میں گزارے، کیا وہ صفحہ ہستی سے مٹ گیا؟ وہ قائم ہے، وہ قائم دائم ہے۔ کیا اپنی عزت نفس کو بیچ کے کسی سے رزق روٹی لینا یہ کیا مناسب ہے؟ تو ایک بندہ، ایک شخص جو آپ کو جگانے کی کوشش کر رہا ہے، آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم نے اپنی عزت و نفس پہ کمپرومائز نہیں کرنا، ہماری جو خارجہ پالیسی ہے وہ فری اینڈ فیئرنس ہونی چاہیے، کیونکہ وہ ہم اپنی مرضی سے کریں نا، ہم کسی کے پابند تو نہیں ہیں، نہ ہمیں پابند رہنا چاہیے۔ ہم نے دیگر ملکوں کے ساتھ بھی چلنا، یہ تو نہیں کہ ایک ملک آپ کو کہہ نہیں آپ اس کے ساتھ چلیں تو فلاں کے ساتھ نہ چلیں۔ کیوں بھائی؟ ہر ملک کے اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں، اپنے اپنے مفادات میں اس نے سروائیو کرنا ہوتا ہے، اپنا سسٹم چلانا ہوتا ہے، اپنے ملک کی بقا کو دیکھنا ہوتا ہے۔ یہ جتنے کی لوگ اب آپ کو نظر آئے ہیں جو اکٹھے ہوئے ہیں، جو PDM کی شکل میں اکٹھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ جو لوگ ملتے گئے ہیں، اگر آپ ان کا ڈیٹا نکال لیں تو سب کے کاروبار باہر کے ممالک میں، سب کے تحفظات وہاں پہ ہیں۔ اگر وہاں پہ ان کے تحفظات نہ ہوں تو یہ شاید یا ایسی حرکت نہ کریں، کسی پارٹی کے ساتھ لائل ہیں تو لائل ہی رہیں۔ باقی حکومتیں تو آنی جانی ہیں، لیکن عزت نفس، آپ کی عزت کا سودا نہیں ہونا چاہیے۔ رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے، مسلم رزق دینے والی صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ کے علاوہ کوئی ایسی ذات نہیں ہے جو آپ کو رزق دے سکے، جو آپ کو عزت دے سکے، جو آپ کو موت دے سکے۔ انشاءاللہ کسی اور سٹوری کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ